बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। हज़रत सैयदना अमीर खुसरो मुराद महबूब इलाही रदी अल्लाह अन्हु ने क्या ही खूब इरशाद फरमाया है। खुसरो दरिया प्रेम का उल्टी वां की धार, खुसरो दरिया प्रेम का उल्टी वां की धार, जो उतरा सो डूब गया, जो डूबा सो पार। ए आशिकाने वारिस, सैयदना शरफुद्दीन यहया मनेरी अलैहिर्रहमान ने अपने एक मकतूब में इरशाद फरमाया है कि जान लो दूसरी मखलूक़ात को मोहब्बत से कोई लगाव नहीं है, क्योंकि उनकी हिम्मतें बुलंद नहीं हैं। फरिश्तों का काम जो सीधे तरीके पर चल रहा है वो इसलिए है कि उन तक मोहब्बत का गुजर नहीं हुआ, और ये ऊंच नीच जो इंसान के साथ पेश आया करती है इसलिए कि इसको मोहब्बत से सरोकार है। युहिब्बुहुम व युहिब्बूनहु, वो दोस्त रखता है इनको और वो दोस्त रखते हैं उसको। तो जिसके दिमाग में जर्रा भी उसकी मोहब्बत की बू पहुंचती है, जिसे उसके इश्क का जर्रा नसीब होता है, उससे कह दो कि सलामती के साथ अपना दिल उठा ले और अपनी हस्ती को खैरबाद कह दे, क्योंकि अल मोहब्बतु ला तबका वला तज़र, मोहब्बत कुछ बाकी नहीं रखती और कुछ भी नहीं छोड़ती। जब दुनिया के बादशाह अपने नौकरों को नवाजा करते हैं तो टोपी और इबा का खलात पहनाते हैं और कोई बड़ी जागीर उसको देते हैं, मगर वो मालिक हकीकी जब करम फरमाता है, अपनी मोहब्बत से नवाजता है तो पहले टोपी और उसका इबा उतार लेता है, नंगा भूखा बनाकर बिठा देता है। सरकार इमामुल आशिकीन वारिस इरसे पंजतन आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु ने इरशाद फरमाया है, सुना सुना इश्क की उल्टी चाल है, जिसको वो प्यार करता है उसी को जलाता है, और जिसको प्यार नहीं करता उसकी बाग ढीली कर देता है। एक फारसी शायर ने क्या ही खूब फरमाया है, इश्क तू मेरा चुनान खराबाती करद, वरना बसलामतो बसामान बूदम। तेरी मोहब्बत ने मुझको ऐसा बर्बाद कर दिया है, वरना मैं भी किसी वक्त सलामती और साजो सामान वाला था। ए आशिकाने वारिस, आशिक इसी आलम में जमाले यार को देखता है, इसीलिए हमारे सरकार इमामुल आशिकीन वारिस इरसे पंजतन आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु इरशाद फरमाते हैं, बे देखे किसी चीज़ का ख्याल मुहाल है, देख के आशिक होना मुमकिन है। और जब कोई किसी का आशिक होता है तो उसकी कोई सांस माशूक की याद से खाली नहीं जाती। सरकार इमामुल आशिकीन वारिस इरसे अली आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु के दरबार में ऐसे खुश नसीब भी आए जिन्होंने सूरत वारिस में जलवाए हकीकी का ऐसा नज़ारा किया कि फिर दुनिया के किसी काम के ना रहे। आइए ऐसा ही एक वाक़या आपको सुनाने की सआदत हासिल करता हूँ। चुनांचे शाह सैयद मोहम्मद वासीम साहब रईस मौला नगर ज़िला मोनगीर। शाह साहब इल्मी काबिलियत के साथ साथ निहायत वजीह, बड़े हसीन, निहायत शरीफुन्नफ्स, सलीमुत्तबा और अपने आबा व अजदाद की मसनद के सज्जादा नशीन थे, और इस आस्ताने की जायदाद और ज़मींदारी के मुतवल्ली होने के अलावा आपकी ख़ानदानी रियासत भी कम न थी। अपनी ख़ानदानी रियासत के यही शहजादे थे। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ज़ाहिरी और बातिनी दौलत से खूब नवाजा था, चूँकि उन्होंने सरकार इमाम आशिक़ा वारिसे बेवारिसा हामिये बेकसा ज़ुब्दतुल आरिफीन इमामुल वासिलीन वारिसे रहमतुल लिल आलमीन सैयदना व सनदिना हाजी व हाफिज़ सैयद वारिस अली शाह आज़म अल्लाहु ज़िक्रहु के सिफ़ात हमीदा को सुन रखे थे। सरकार की शान व अज़मत का सिक्का उनके दिल पर जमा हुआ था। शौक़ ज़ियारत वारिस दिल में तूफ़ान उठा रहा था। दिल उड़ाए लिए जाती है हवा देवे की, मिलती जुलती है मदीने से फ़ज़ा देवे की। मेरे हर ज़र्रे को पाबोसिए वारिस हो नसीब, खाक भी मुझको बनाए तो खुदा देवे की। चुनांचे एक दिन शाह सैयद मोहम्मद वासीम साहब शौक़ दीदार वारिस की तमन्ना लिए हज़रत फुज़ेहत शाह साहब वारसी अलैहिर्रहमा के हमरा बारगाह वारसियत में हाजिर हुए और बाहैसियत तालिब
شرف بیعت سے مشرف ہوئے، سرکار نے انہیں ایک مقام پر ٹھہرایا۔ دوسرے دن شاہ سید محمد واسیم صاحب سرکار عالم نواز عالم پناہ وارث پاک اعظم اللہ ذکرہ کی قدم بوسی کے لیے خدمت اقدس میں حاضر ہوئے، اور جیسے ہی انہوں نے سرکار عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ کے رخ انور کو دیکھا تو چیخ مار کر بے ہوش ہو گئے۔ خدا جانے انہوں نے صورت وارث میں کیا دیکھا۔ سرکار وارث حیدر کرار اعظم اللہ ذکرہ نے ارشاد فرمایا، سنا سنا یہ بھی محبت کے دام میں گرفتار ہوئے۔ اسی حالت میں لوگ ان کو اٹھا کر باہر لائے اور تھوڑے عرصے میں افاقہ بھی ہو گیا۔ ہوش میں تو آ گئے مگر متحیر، حیرت زدہ اور حواس باختہ پورا دن رہے۔ کچھ کھیل نہیں ہے عشق کی لاگ، کچھ کھیل نہیں ہے عشق کی لاگ، پانی نہ سمجھ یہ آگ ہے آگ۔ شام ہوئی تو فضیلت شاہ صاحب وارثی سرکار میں سلام کرنے کے لیے حاضر ہوئے، شاہ صاحب کو بھی ساتھ لائے اور سرکار عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ سے شاہ سید محمد واسیم صاحب کی حالت کا ذکر کیا۔ سرکار عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ نے بکمال شفقت سید محمد واسیم صاحب کی پشت پر آہستہ سے گھونسا مارا اور فضیلت شاہ صاحب سے مخاطب ہو کر فرمایا، سنا سنا اب یہ بیکار ہو گئے، جس صورت کو دیکھا ہے تمام عمر اسی کے گرویدہ رہیں گے۔ جب آئے تھے اچھے تھے اور جائیں گے دیوانے ہو کے۔ پھر سرکار عالم نواز اعظم اللہ ذکرہ نے سید محمد واسیم صاحب سے ارشاد فرمایا کہ جس طرح ہم بتائیں اسی طرح ہر وقت باوضو درود شریف پڑھا کرو، اور آخری شب میں یعنی رات کے آخری حصے میں الا اللہ کا ذکر کرنا ناغا نہ ہو، کبھی نہ چھوٹے، اور جب ریاست کے انتظام سے دل گھبرائے تو اس کو چھوڑ کر تہبند باندھ لینا اور گوشہ نشین ہو جانا، اور آخر دم تک دنیا اور اسباب دنیا سے بے تعلق رہنا۔ یہ عشق نہیں آسان، بس اتنا سمجھ لیجئے ایک آگ کا دریا ہے اور ڈوب کے جانا ہے۔ چنانچہ سید محمد واسیم صاحب نے اس حکم قطعی کی پوری تعمیل کی کہ انتظامات سجادگی سے سبکدوش ہو کر فقیر ہو گئے، اور ایک باغ میں ایسے عزلت نشین یعنی گوشہ نشین ہوئے کہ مختلف حادثات زمانہ پیش آنے کے باوجود آخری عمر تک اس باغ سے باہر قدم نہ رکھا۔ آخری سانس تک آپ کے چہرہ منور سے حیرت اور محویت کے آثار اسی قدر نمایاں رہے جو روز اول جلوہ وارث کے دیکھنے سے رونما ہوئے تھے۔ اے عاشقان وارث، سرکار امام العاشقین امام الواصلین اعظم اللہ ذکرہ نے اسی عالم میں وہ جلوہ شاہ صاحب کو دکھایا اور ایسا عاشق بنایا کہ اللہ اللہ۔ حضرت بیدم شاہ صاحب وارثی علیہ رحمہ فرماتے ہیں، بھر دیا دامن مراد رخ سے نقاب اٹھا دیا، جتنی تھی آرزو مجھے اس سے کہیں سوا دیا، کیا کہیں اس نگاہ نے کیا لیا اور کیا دیا، ہم نے جو کچھ لے لیا اس نے جو کچھ دے دیا، مجھ کو مٹا کے یار نے قبر بھی دی میری مٹا، نام وفا کے ساتھ ساتھ نقش وفا مٹا دیا، بے دم زار کی اگر آہ کا کچھ نہیں اثر، پھر کہو خواب ناز سے کس نے انہیں جگا دیا۔